صبح فجر के वक्त पापा ने मुझे उठा दिया। ये रोज का मामूल था और मैं उससे बड़ी आजिज थी। पापा खुद तो सुबह फजर से पहले बेदार होते हैं, लेकिन साथ साथ मुझे और मम्मा को भी उठा देते थे। बल्कि ये कहना मुनासिब होगा कि मुझे जबरदस्ती उठाते थे। मेरी उम्र 17 साल थी। इस उम्र में मुझे नमाज पढ़ने का कोई शौक ही नहीं था। काश हम वक्त पर अपने माँ बाप की बात मान जाएं, ताकि बाद में परेशानी का सामना न करना पड़े। आज भी पापा के उठाने पर मैं मुंह बनाती उठ बैठी थी। मुझे और मम्मा को जगाकर पापा चले गए। मम्मा तो नमाज पढ़ रही थी, लेकिन मैं नहीं। मम्मा ने मुझे नमाज पढ़ने का कहा तो मैंने साफ साफ इनकार कर दिया। मम्मा प्लीज मुझे आज नमाज पढ़ने का न कहें, मुझे बहुत नींद आ रही है, मैंने खुमार आलूद आवाज में कहा और सर तक कंबल ओढ़ के लेट गई। चुटकियों में मैं नींद की आगोश में चली गई। मम्मा बस तासुब से मुझे देखती रह गई। वो नमाज अदा कर चुकी थी। अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि पापा घर आ गए। फरजीन ने नमाज पढ़ ली है? पापा ने मामा से पूछा तो उन्हें मेरी वजह से झूठ बोलना पड़ा। उन्होंने कहा फरजीन ने नमाज पढ़ ली है। पापा सुबह सब काम पर निकल गए थे, जबकि मम्मा घर के काम काज करने लगी। वो मुझे वक्फे वक्फे से जगाने के लिए आवाजें भी दे रही थी, लेकिन उनकी आवाजों का मुझ पर रत्ती बराबर भी असर नहीं पड़ रहा था, क्योंकि मेरी नींद निहायत गहरी थी। कोई भी मुझे आसानी से जगा नहीं सकता था। उठ जा फरजीन, और कितना सोएगी? मम्मा झुंझला कर कहने लगी। सर्दियां थी, मुझे जगाने के लिए मम्मा ने फुल स्पीड पंखा चला लिया। एकदम आंधी आ गई। वो पंखा जो पहले मरे मरे पंख मारता था, आज उकाब और चील की तरह फड़फड़ा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मरी की हवाएं मुझे छू रही हैं। मैं ठिठुरती हुई उठ बैठी। मम्मा, मुझ पर ये जुल्म तो न किया करें, मैंने दुहाई दी। मम्मा की डांट सुनकर मुझे उठना ही पड़ा। मैं जल्दी से वॉशरूम में घुस गई ताकि हाथ मुंह धो सकूं। मैंने नाश्ता किया और मम्मा ने मुझे दोपहर का खाना दिया और साथ लंच बॉक्स भी दिया। जा फरजीन अपने बाप को दिया। मम्मा रोज की तरह बोली। रोजाना मैं ही पापा को दोपहर का खाना देकर आती थी। वो लकड़हारे थे और लकड़ियां काटते थे। उनके साथ साथ उन लकड़ियों की मुख्तलिफ चीजें भी बनाते थे। आज भी हमेशा की तरह मैंने दुपट्टा कांधे पर डाला। फरजीन, कितनी दफा कहूं तो पर्दा शुरू कर दे, फिर क्यों नहीं सुनती तू मेरी बात? मम्मा बरहम हुई, लेकिन मुझ पर उनकी बात का कोई असर नहीं हो रहा था। मैं इसी तरह से भागती हुई खेतों में पहुंच गई। खेतों में नहर के पास ही पापा होते थे। शुक्र था आज धूप निकली हुई थी। मैं पापा के पास आई और उन्हें डब्बा पकड़ा दिया। पापा, मैं वॉक करने जा रही हूँ, मैंने उनसे कहा और दरख्तों के पास घूमने लगी। मैं दरख्तों को छू भी रही थी। मुझे बहुत मजा आ रहा था। यूं ही चलते चलते मैं दूर आ गई। यहाँ काफी सन्नाटा था। दरख्तों की बहुत भरमार थी। अचानक मुझे लगा जैसे सामने कोई दरख्त की आड़ में छुप गया। वहां कौन है? मैंने सोचा और फिर तेज कदमों से चलती हुई आ गई। वहां अचानक मेरी नजर एक लड़के पर पड़ी। उसकी आंखों का रंग सुनहरी था। बेअख्तियार उसकी आंखों में देखकर मुझे खौफ सा महसूस हुआ। आप कौन हैं? मैंने उससे पूछा। मेरा नाम सफीर है, तुम कौन हो? उसने अपना नाम बताते हुए मुझसे मेरा नाम पूछा, तो मैंने उसे अपना नाम बता दिया। अब वो मुझसे पूछ रहा था कि आप यहाँ क्या करने आई हैं। मैंने उसे बताया मेरे पापा यहीं पर काम करते हैं, मैं उनको खाना देने आई थी, लेकिन फिर वॉक करते हुए यहाँ आ गई। लगता है आपको डर नहीं लगता। उसकी बात सुनकर मैं अचंभे से उसे देखने लगी। किस बात का डर? मैंने उससे पूछा। वो कहने लगा, शायद तुम नहीं जानती, लेकिन इस इलाके में जिन्नात रहते हैं। ये जिन्नात की आबादी है। उस लड़के सफीर की बात सुनकर मैं कहकहा लगाने लगी। मुझे उसकी बातों पर यकीन नहीं आता था। मैं कुछ मजीद बातें करके वहां से घर को चली गई। अगले दिन भी पापा ने सुबह सुबह मुझे जगा दिया। आज मेरी नींद टूट ही गई थी। मेरी आंख खुल गई। पापा नमाज पढ़ने का कहकर घर से मस्जिद की तरफ निकल पड़े। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मम्मा जाग चुकी थी। मम्मा, पापा क्यों सुबह ही सुबह जगा देते हैं? मैंने जब नमाज पढ़नी होगी पढ़ लिया करूंगी, जबरदस्ती क्यों करते हैं वो? मैंने मम्मा से रुहासी होकर पूछा। मेरी नींद खुल जाने पर मुझे बहुत अफसोस था। बेटा, नमाज पढ़ लो, यूं अल्लाह ताला को नाराज नहीं करते। कामयाब वही लोग होते हैं जो दीनदार होते हैं। मम्मा ने मुझे समझाया, लेकिन मैंने उनकी बात सुनी अनसुनी कर दी। मजबूरन मैंने वुजू किया और बेदहानी में नमाज पढ़ी। सारा दिन गुजर गया, लेकिन नींद का नामो निशान नहीं था। दोपहर हुई तो मम्मा ने मुझे डब्बा पकड़ाया जिसमें सालन और रोटी थी। मैं घर से निकल गई और पापा को डब्बा पकड़ाया और यहीं खेतों के पास दरख्तों के नजदीक चहलकदमी करने लगी। मेरे बालों ने कैचर से आजाद कर दिया उनको। दुपट्टा मैंने सीने पर फैलाया हुआ था। मैं अपने ध्यान में चहलकदमी कर रही थी जब
थोड़ी देर गुजर गई तो मैंने अपने बालों को कैचर में कैद करने के लिए कैचर को बालों से उतारना चाहा, लेकिन मुझे मालूम हुआ कैचर जो कुछ देर पहले मैंने ढीला करके सर पर लगाया था वो अब कहीं सर पर मौजूद नहीं था। मैंने अच्छी तरह चेक किया, लेकिन कैचर मुझे तो ना घास वाली जमीन पर कहीं मिला, ना ही कहीं और से। मुझे बहुत अफसोस हुआ। मेरे लंबे बाल खुले हुए थे। मैं घर जाने का सोच रही थी जब अचानक से वही लड़का सफीर मेरे सामने आ गया। वो मुझे गहरी निगाहों से देख रहा था। इसी तरह हमारी मुलाकातों का सिलसिला बढ़ता गया। मैं रोजाना उससे मिलती थी। कभी कभी सफीर मुझसे अनोखा सवाल कर बैठता, और आज भी उसने वही अनोखा सवाल किया। तुम आज फिर से यहाँ आ गई हो फरजीन, डर नहीं लगता तुम्हें? वो मुझे देखते हुए गंभीर लहजे में बोला। बेसाख्ता मेरे दिल की धड़कनें बेकाबू हो गई। मुझे डर नहीं लगता क्योंकि मुझे जिन्नात वगैरह पर यकीन ही नहीं है। सो डर कैसा? मैंने फखरिया अंदाज में जवाब दिया। मैं वाकई खुद को बहादुर समझती थी। वो मुझे देखता हुआ मेरे करीब आ गया। अचानक से उसने मेरा हाथ थामा और उसमें एक खूबसूरत सी अंगूठी पहना दी। ये क्या है? मैंने हैरानी से चौंक कर पूछा। वो कहने लगा, ये तुम्हारे लिए एक तोहफा है मेरी तरफ से। लेकिन आप मुझे क्यों ये तोहफा दे रहे हैं? मैं उस अंगूठी को देखते हुए बोली। मुझे तो लग रहा था ये असली हीरे से बनी हुई है। उसके वस्त्र में लगा बड़ा सा मोती पूरी शान से चमक रहा था। मैंने खूबसूरती को सराहता जरूर हूँ, तुम बहुत खूबसूरत हो, इसलिए मैं तुम्हें तोहफा दिए बिना रह नहीं सका। उसकी बात सुनकर मैं उसे देखने लगी। वो कह रहा था ये अंगूठी असली हीरे से बनी हुई है। मैंने इस अंगूठी को उतारा नहीं। बहुत खूबसूरत है। आपका शुक्रिया, मैंने तशक्कुर से कहा। वो अंगूठी चाहकर भी उतार नहीं पाई थी मैं। वो सफ़ीर मुझसे मजीद बातें कर रहा था। आप कहाँ रहते हैं सफ़ीर? मैंने उससे पूछा। वो कहने लगा, यहीं नहर के पास उसका बहुत बड़ा घर है। लगता है आप अमीर घराने से हैं। मैं बेसाख्ता बोल पड़ी। मेरे हाथ में मौजूद अंगूठी सफ़ीर के अमीर होने का वाज़ेह सबूत थी। वो कहने लगा, हाँ मैं बहुत अमीर हूँ क्योंकि मैं एक शहजादा हूँ। उसकी बात सुनकर मैं दिल ही दिल में हंसी। किस महल या सल्तनत के शहजादे हैं आप? मैंने अपनी हंसी छुपाते हुए पूछा। जन्नात की दुनिया का। खैर तुम कल यहाँ मुझसे मिलने आ जाना, मैं चलता हूँ। वो मुझे कहकर वहां से चला गया, जबकि मैं दंग रह गई और उसे जाता देखती रही। मेरी ही नजरों के सामने से वो कहीं गायब हो गया। मैं दोबारा घर चल पड़ी। उस अंगूठी को अगर घर वाले देख लेते तो 100 सवाल करते। इसीलिए घर आते ही मैंने उसे उतार लिया था और अपनी अलमारी में सेफ जगह छुपा लिया था। मुझे बहुत नींद आ रही थी, इसलिए मैं आते ही सो गई। उस हीरे की अंगूठी को मैंने छुपा कर रख लिया था और शुक्र था कि घर वालों की नज़र वहां तक नहीं पहुंची थी और ना ही पहुंच सकती थी। आज मैं जब पापा को खाना देने गई तो दोबारा मेरा जहन उस लड़के सफ़ीर की जानिब चला गया। उसने मुझे आज मिलने का कहा था। मेरा ज़मीर तो यही कह रहा था कि मुझे सफ़ीर से नहीं मिलना चाहिए, लेकिन मेरा दिल मुझे उससे मुलाकात पे मजबूर कर रहा था, उकसा रहा था। इस दिल की बात मानते हुए मैं उसी जगह पर उससे मिलने के लिए चली गई। अभी तक वो नहीं आया था। मैं उसके आने का इंतजार करने लगी। कुछ देर मजीद गुजरी तो मुझे मायूसी होने लगी। मैं जाने के लिए पलटी ही थी कि अचानक सफ़ीर को देखकर मेरे लबों से चीख निकलने लगी, लेकिन वो मेरे होंठों पर सख्ती से अपने हाथ जमाकर मेरी चीख का गला घोंट चुका था। मैं सांस रोके उसे देखने लगी। आप? जब उसने मेरे लबों से हाथ हटाए तो मैं हैरानी से बोली। वो मुस्कुरा दिया। वो कहने लगा, जी मैं, क्योंकि तुम मेरा ही इंतजार कर रही थी ना। उसकी बात सुनकर मैं झेंप सी गई। मैं उससे कहने लगी कि आप ही ने तो मुझे बुलाया था। तुम मेरी बात मानकर यहाँ आ गई तो यानी हम दोनों में दोस्ती हो चुकी है। उसका सवाल सुनकर मैंने बेख्तियार इजाब में सर हिला दिया। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दर आई। वो अंगूठी कहाँ है जो मैंने तुम्हें कल पहनाई थी? उसके सोचने पर मैंने उसे बताया कि वो अंगूठी मैंने छुपा ली है ताकि घर वालों की नज़र उस पर ना पड़े। ये सुनकर वो कहने लगा कि उस अंगूठी को बेच दो। मैं ठिठक कर उसे देखने लगी और वजह पूछी। क्योंकि उससे तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों की किस्मत बदल सकती है। उसकी बात सुनकर मैं चौंक कर उसे देखने लगी। क्या मतलब? मैंने उससे पूछा। वो कह रहा था कि उसे बेचकर तुम्हें अच्छे खासे पैसे हासिल होंगे। उनसे तुम अपने सब ख्वाब पूरे कर सकती हो। उसकी बात सुनकर मेरी आंखें चमक उठी। मैं खुशी खुशी घर आई थी। मैं अब सोच रही थी कि अंगूठी के बारे में किस तरह मम्मा पापा को बताना है। मैंने पहले मम्मा से बात करने का सोचा। अलमारी से मैंने वो हीरे की अंगूठी निकाली और अपनी मुट्ठी में कैद कर ली। मम्मा, मुझे आपसे बात करनी है। मैंने तमहीद बांधी। मम्मा मेरी जानिब मुतवज्जे हुई।
میں نے انہیں جھوٹی کہانی سنائی کہ میں کچھ دنوں سے نماز پڑھنے کے لیے اللہ سے دعا کر رہی تھی، مجھے کہیں سے کوئی ہیرا مل جائے تاکہ اس سے میری قسمت بدل جائے۔ اور آج جب میں پاپا کو کھانا دے کر واپس آ رہی تھی تو درختوں کے پاس مجھے یہ انگوٹھی نظر آئی جسے میں نے اٹھا لیا ہے۔ ماما تو میری بات سن کر بہت خوش ہوئی۔ وہ کہنے لگی اللہ نے تمہاری دعا قبول فرما لی ہے، اس لیے جا کر 2 نفل نماز پڑھو۔ ماما کی بات سن کر میں نے اداس چہرہ بنا کر کہا، رات کو عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھ لوں گی نا۔ اب ہم دونوں پاپا کے آنے کا انتظار کر رہے تھے تاکہ انہیں سب بتا سکیں۔ عشاء کی نماز پڑھ کر پاپا گھر آئے۔ کیا تم دونوں نے عشاء کی نماز پڑھ لی ہے؟ انہوں نے آتے ہی پوچھا۔ ہم دونوں نماز پڑھ چکے تھے اسی لیے مثبت جواب دے دیا۔ میں نے کھانے کے برتن کمرے میں لگائے اور پھر ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ یہ ذرا دیکھیں، یہ انگوٹھی اصلی ہے؟ اس پر لگا ہیرا اصلی ہے کیا؟ ماما نے وہ انگوٹھی پاپا کو دکھائی۔ پاپا اسے دیکھ کر پہلے تو چونکے اور پھر اس کو الٹ پلٹ کر دیکھا تو خاصے تعجب میں آ گئے۔ ہاں، یہ خالص ہیرے سے بنی انگوٹھی ہے۔ یہ تمہارے پاس آئی کیسے؟ پاپا نے ماما سے پوچھا۔ ہم تو غریب لوگ تھے، کبھی سونے کی انگوٹھی نہیں دیکھی تو اس لیے اب ہمارے پاس ہیرے کی انگوٹھی کا ہونا خاصی حیرانی والی بات تھی۔ پاپا راضی نہیں تھے، ان کا کہنا تھا کہ چیز ہماری نہیں ہے سو اسے ہم نہیں رکھ سکتے، لیکن جب میں نے جھوٹ بول کر وہ خواب والا قصہ ایڈ کیا تو پاپا بھی راضی ہو گئے۔ ٹھیک ہے، میں اسے کل بیچ دوں گا اور ان پیسوں سے میں کچھ حصہ اللہ کی راہ میں دے دوں گا، پاپا نے کہا۔ ان کی بات پر میرا حلق کڑوا ہو گیا، لیکن میں نے کچھ نہ کہا۔ میں ساری رات خوشی سے سو نہیں پائی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں کتنے پیسے ملیں گے کل۔ انتظار میں رات گزر گئی اور اگلے دن معلوم ہوا وہ ہیرے کی انگوٹھی 50 لاکھ روپے میں بکی تھی۔ پاپا نے 5 لاکھ اللہ کی راہ میں دے دیے۔ آج پاپا کام پر نہیں گئے تھے اسی لیے میں سفیر سے ملنے نہ جا سکی۔ مجھے ابھی بھی لگ رہا تھا کہ میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ 1 ہفتہ گزر گیا اور اس 1 ہفتے میں بہت کچھ بدل گیا تھا۔ ہمارے گھر کا نقشہ مکمل طور پر بدل چکا تھا، نیا فرنیچر آ چکا تھا، ہر شے نئی تھی۔ ہم نے اس گھر کو رینوویٹ کروا لیا تھا۔ میں برانڈڈ کپڑے پہننے لگی تھی۔ ابھی تو ڈھیروں پیسے بچے تھے۔ پاپا الگ کاروبار کرنے کا بھی سوچ رہے تھے۔ ایک دن انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہنے لگے، بیٹا نمازیں پڑھا کرو اور اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ دیکھا اللہ نے کیسے تمہاری دعا قبول کی اور ہماری قسمت بدل گئی۔ میں نے پاپا سے کہہ تو دیا تھا کہ میں نمازیں پڑھوں گی، لیکن میں پڑھتی نہیں تھی۔ اب تو میں نے اپنا الگ کمرہ بھی کر لیا تھا۔ مما پاپا اب الگ سوتے تھے۔ میں سوچ رہی تھی کل پاپا جائیں تو میں سفیر سے ملنے بھی جاؤں گی۔ یوں اگلے دن اٹھ کر ہم نے اچھا سا ناشتہ کیا۔ پاپا گھر سے چلے گئے۔ گھر کی صفائی کے بعد میں گھر سے نکل گئی۔ ابھی بھی دوپٹہ میری گردن میں جھول رہا تھا۔ میں گھر سے نکلی اور وہیں نہر کے پاس والے درخت کے قریب آ کر سفیر کو ڈھونڈنے لگی۔ سفیر، میں نے اسے آواز دی۔ اچانک کسی نے میرے پیچھے سے میری آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں ڈر سی گئی۔ سفیر، یہ تم ہو نا؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن وہ آگے سے جواب نہیں دے رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اس کا ہاتھ ہٹانا چاہا، لیکن وہ میری آنکھوں سے اپنے ہاتھ ہٹانے کو تیار نہیں تھا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو سفیر؟ اگر تم اپنے ہاتھ نہیں ہٹاؤ گے تو میں تمہیں کیسے دیکھ سکوں گی اور کیسے بات کروں گی؟ میں نے خفگی سے کہا تو اس نے میری آنکھوں کے آگے سے ہاتھ ہٹا لیے۔ میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا چکا تھا۔ میں نے اپنے عقب میں دیکھا تو صحیح معنوں میں میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ یہاں سفیر نہیں تھا۔ میں نے چاروں جانب نگاہیں گھمائی لیکن مجھے سفیر نظر نہیں آیا۔ سفیر، میں نے بلند آواز میں اسے پکارتے ہوئے ڈھونڈنے لگی، لیکن وہ مجھے کہیں نہیں ملا۔ سفیر، تم کہاں چھپ گئے ہو؟ میں نے بلند آواز میں پکارا، لیکن وہ مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں پریشان ہو گئی کہ وہ اچانک کدھر غائب ہو گیا تھا۔ میری نظر جب سامنے سے آتے سفیر پر پڑی تو میری جان میں جان آ گئی۔ یہ کیا مذاق تھا سفیر؟ میں اس کے قریب آئی اور اس سے ناراضگی سے پوچھا، کون سا مذاق؟ وہ حیرت زدہ ہوا۔ وہی مذاق جو ابھی تم نے میرے ساتھ کیا۔ میں نے ترکی بترکی جواب دیا۔ وہ حیرت سے پوچھنے لگا، کون سا مذاق؟ میں نے تو کوئی مذاق نہیں کیا، میں تو ابھی آیا ہوں۔ اس کی آنکھوں میں اور لہجے میں بے پناہ حیرت تھی۔ میں نے اسے بتایا کہ تھوڑی دیر پہلے تم نے میری آنکھوں پر ہاتھ رکھا تھا۔ سب کچھ میں نے اسے بتایا۔ کیا تم مجھے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا تم نے؟ اس نے سوال کیا تو میں نے لاجواب سے کہا، نہیں، میں ڈرتے ہوئے بولی۔ تو پھر تم اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتی ہو کہ وہ میں ہی تھا؟ اس کے سوال پر میرے جسم میں لرزش ہونے لگی اور ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ اگر تم نہیں تھے تو تمہارے علاوہ کون ہو سکتا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا۔ وہ کہنے لگا، جنات کی آبادی ہے یہ، اسی لیے یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی بات سن کر میں رونے والی ہو گئی۔ کیسی ہو؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ میں بہت خوش ہوں۔
تمہارا شکریہ، تمہاری وجہ سے گھر کے حالات بہت اچھے ہو گئے، میں نے مسکرا کر کہا۔ وہ پوچھنے لگا میری وجہ سے کیسے؟ اس کے سوالات مجھے الجھا رہے تھے۔ میں نے اسے بتایا کہ یہ کمال اسی ہیرے کی انگوٹھی کا تھا جو تم نے مجھے دی تھی۔ میری بات سن کر وہ حیران رہ گیا۔ اس نے کہا میں خود مڈل کلاس طبقے سے تعلق رکھتا ہوں، میں تمہیں کس طرح ہیرے کی انگوٹھی دے سکتا ہوں؟ تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اس کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں اس جنگل نما علاقے کو دیکھنے لگی۔ ڈر کے مارے میری حالت بری ہو گئی۔ میں وہاں سے بھاگنے لگی۔ سفیر مجھے تحیر سے دیکھتا رہ گیا۔ میں گھر پہنچی تو خوف سے کانپ رہی تھی۔ میری حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ ڈر کے مارے میرے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ میں اس انگوٹھی کے بارے میں سوچنے لگی جو شاید مجھے اس جن زادے نے دی تھی جو سفیر کے روپ میں مجھ سے ملا تھا۔ ظاہر ہے اگر سفیر نے مجھے وہ انگوٹھی دی ہوتی تو وہ مجھ پر مزید احسانات بھی کرتا۔ مجھے اس کی بات یاد آئی جب وہ جن زادہ کہہ رہا تھا کہ میں بہت امیر ہوں اور ایک شہزادہ بھی ہوں۔ کیا مجھے ماما کو سچائی بتا دینی چاہیے؟ میرے دل میں خیال آیا، لیکن پھر میں نے سوچا کہ اگر ان کو سچائی بتا دی تو میرا گلا دونوں ماما پاپا مل کر دبائیں گے۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب گھر سے باہر نہیں جاؤں گی اور نہ ہی سفیر سے ملاقات کروں گی۔ مجھے تو یہ تک نہیں معلوم تھا کہ کب میں نے اصلی سفیر سے بات کی اور کب اس جنزادے سے بات کی تھی جو سفیر کے روپ میں آتا تھا۔ یہ رات میں جاگ کر ہی گزار سکتی تھی۔ میں اپنے الگ کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے کمرے کی لائٹس جلائی ہوئی تھی۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے جھرجھری لی اور پھر سلیپرز پہن کر دروازہ کھولا۔ باہر ماما کھڑی تھی۔ جی ماما، میں نے کہا۔ وہ پوچھنے لگی فرزین تو سوئی نہیں ابھی تک؟ میں نے کہا سونے ہی لگی تھی، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ انہوں نے بتایا لائٹ جل رہی تھی اس لیے میں پوچھنے آ گئی۔ ماما کی بات سن کر میں نے بتایا کہ میں سونے لگی ہوں۔ میں اب لائٹ آف کر کے نائٹ بلب جلا چکی تھی، لیکن یوں اندھیرا کر کے مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ دروازہ بند کرنا بھی ضروری تھا کیونکہ یہاں بلیاں اور چوہے بہت آتے تھے۔ اگر کسی کمرے کا دروازہ کھلا ہوتا تو وہ کمرے میں گھس کر سب سامان تہس نہس کر دیتے، اس لیے مجھے کمرے کی کنڈی لگانی پڑی تھی۔ میں واپس آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ میں آنکھیں بند کر کے اب سونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ میری کوشش کامیاب ہوئی اور میں آنکھیں موند کر لیٹ گئی۔ رات کی کسی پہر مجھے محسوس ہوا کہ میرے کوئی قریب ہے اور مجھے چھو رہا ہے۔ کسی نے میری آنکھوں پر ایک بار پھر ہاتھ رکھ دیا۔ پہچانو کون ہوں میں فرزین؟ مجھے اپنے کان میں کسی کی آواز آئی۔ میرا دماغ یکدم جاگ گیا۔ میں ڈر کر چیخنے لگی، لیکن اس سے پہلے کہ میں چیختی اس نے ایک ہاتھ میرے لبوں پر رکھ دیا۔ جب اس نے میری آنکھوں سے ہاتھ ہٹایا تو کمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ وہ نائٹ بلب جو میں نے سونے سے پہلے جلا کر لیٹی تھی اب وہ بجھ گیا تھا۔ وہ میرے ہونٹوں سے اپنے ہاتھ نہیں ہٹا رہا تھا۔ میں چیخنا چاہتی تھی لیکن چیخ نہ سکی۔ اچانک جب اس نے میرے چہرے کو اپنے ہونٹوں سے چھوا تو میری جان جیسے نکل گئی۔ وہ میرے اوپر جھکا اور کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، فرزین تم پر عاشق ہو چکا ہوں میں، تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ اس کی آواز اتنی خوفناک تھی کہ میں وہیں بے ہوش ہو گئی۔ جب صبح ہوش آیا تو میں صدمے میں بیٹھی رہی۔ مجھے کچھ دیر تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ میں کون ہوں اور کہاں ہوں۔ پھر جب ہوش بحال ہوئے تو میں بیڈ روم سے اٹھی۔ میری گردن پر جلن سی ہو رہی تھی۔ میں خارش کرنے لگی لیکن جلن بڑھتی جا رہی تھی۔ میں جب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آئی تو میری روح فنا ہو گئی۔ مجھے کل رات والا منظر یاد آ گیا۔ اس جنزادے نے میرے ساتھ نہ جانے کیا کر دیا تھا۔ میری گردن پر کافی جگہ سرخ نشانات تھے۔ یقیناً اس جنزادے نے میرے ساتھ کوئی غلط حرکت کر ڈالی تھی۔ میں نے اپنی قمیض اتار کر دیکھی لیکن سوائے گردن کے کہیں پر بھی وہ سرخ نشانات نہیں تھے۔ میں آنسو بہانے لگی۔ اب میں دوپٹہ لیے بغیر باہر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اگر ماما پاپا دیکھ لیتے تو نہ جانے کیا کچھ سمجھتے۔ ماما ناشتے کے لیے مجھے بلانے آئی۔ میں جلدی سے واش روم میں گئی اور ہاتھ منہ دھویا، پھر اس کے بعد سر پر حجاب کی صورت دوپٹہ اوڑھ لیا تاکہ میری گردن پر موجود نشانات مخفی رہیں۔ جب میں ناشتے کے لیے آئی تو صرف ماما ہی گھر پر تھی، پاپا کام پر جا چکے تھے۔ ماما حیرانی سے مجھے دیکھنے لگی۔ فرزین تو نے کب سے پردہ کرنا شروع کر دیا؟ ماما نے خوشگوار حیرت سے پوچھا۔ ماما بس ویسے ہی دل کر رہا تھا تو اسی لیے اب سے میں نے سوچا کہ میں پردہ کر لیا کروں، میں نے افسردگی سے جواب دیا۔ اگلا سوال انہوں نے مجھ سے یہ پوچھا کہ کیا میں نے فجر کی نماز پڑھی؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ مجھے ڈھیروں ندامت نے آن گھیرا۔ بیٹا نمازیں پڑھنا بھی شروع کر دے، اب تو دیکھ اللہ نے ہم پر کتنا کرم کر دیا ہے، اب ہمارا فرض بھی تو بنتا ہے نا اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں اور اس کی عبادت کریں۔ ماما نے مجھے سمجھایا۔ میں سر جھکائے کھڑی رہی۔
इसी तरह परेशानी में सारा दिन गुजर गया। आज रात सोने के लिए मैं दोबारा अपने कमरे में आ गई। आज मैंने खुद नाइट बल्ब जलाया था। मैं जैसे ही डरते हुए सोई, मुझे दोबारा अपने कमरे में किसी का लम्स महसूस हुआ। इस बार मैं इतनी गहरी नींद में थी कि उठ ही न सकी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई मेरी कमर को लबों से छू रहा है। रात कतरा कतरा करके बहती गई और दिन चढ़ गया। कल की तरह आज मेरी कमर पर भी जलन हो रही थी। मैंने कांपते हाथों से अपनी कमर से कमीज हटाई तो मेरे पैरों तले से एक बार फिर जमीन निकल गई, क्योंकि मेरी कमर पर भी हूबहू वैसे ही निशानात थे जैसे गर्दन पर थे। मैं कांपने लगी थी। सब कुछ बहुत गलत हो गया था। फरजीन, आजकल तो बड़ी चुप चुप रहती है, खैर तो है? ममा ने भी मेरी खामोशी भांप ली थी, इसीलिए अब मुझसे पूछ रही थी। मैंने उनसे सरदर्द का बहाना कर दिया। असल बात मैंने उनको बताई नहीं थी। मम्मा, मैं आज अमीना के घर जाऊंगी, उससे मिलने का दिल कर रहा है, मैंने मम्मा को बताया। अमीना स्कूल के ज़माने से ही मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी, इसीलिए मैं सोच रही थी कि उसके साथ अपनी परेशानी शेयर करती हूँ। वो बहुत अच्छी लड़की थी, इसीलिए वो कोई आसान हल इसका मुझे बता सकती थी। उसका घर मेरे घर से करीब था। हाँ ठीक है, फिर तू चली जा और उससे कहना कि हमारे घर भी आ जाए। वो काफी अरसा हो गया वो भी नहीं आई। मम्मा की बात सुनकर मैंने इस बात में सर हिला दिया। वैसे तो मेरे पास अब टच फोन था और इसमें अमीना का नंबर भी था, लेकिन जो बात मैंने उससे करनी थी वो मैसेज पर हो नहीं सकती थी, इसीलिए उससे मिलना बहुत जरूरी था। दोपहर को मैं घर से निकल पड़ी। मेरा रुख अमीना के घर की तरफ था। अमीना के घर उसकी अम्मी, अब्बू और भाई भाभी रहते थे। जब मैं उसके घर पहुंची तो उसकी अम्मी मौजूद थी। भाई भाभी कहीं गए हुए थे। वो मुझे अपने कमरे में ले आई और दरवाजा बंद कर लिया। फरजीन, सब ठीक है? परेशान लग रही हो मुझे तुम। अमीना मेरी परेशानी भाग गई थी, इसीलिए मुझसे पूछने लगी। मैंने उसे सब कुछ सच सच बताया था, कुछ भी उससे नहीं छुपाया था। मेरी किस तरह सफ़ीर से मुलाकात हुई और फिर उस जिनजादे का मुझे हीरे की अंगूठी देना, जिसे बेचकर मेरे घर के हालात यकदम बदल गए और अब वो जिनजादा मेरे घर तक रसाई हासिल करने के साथ साथ मेरे जिस्म तक भी रसाई हासिल कर रहा था। तो मैं इस बारे में अपने घर वालों को बताना चाहिए। फरजीन, तुम्हारे पापा बहुत अच्छे हैं, वो तुम्हारा साथ देंगे और इस मुश्किल से निकलने का कोई रास्ता सोचेंगे। अमीना की बात सुनकर मैंने नफी में सर हिलाया। मैंने उसे बताया कि बेशक मेरे पापा बहुत अच्छे हैं, लेकिन कुछ मामलात में वो निहायत सख्त भी हैं। अगर मैंने उन्हें सच्चाई बता दी तो वो मेरा यकीन नहीं करेंगे, बल्कि उल्टा मुझसे सख्त नाराज हो जाएंगे। वो मुझ पर कभी भी भरोसा नहीं कर पाएंगे। इसका फिर अब एक ही हल है फरजीन, इसके अलावा और कोई चारा नहीं। अमीना कुछ सोचने के बाद बोली। मैंने झट से पूछा, क्या हल है? वो कहने लगी, आमिल साहब के पास लेकर जाना होगा ताकि वो तुम्हारे ऊपर से जिन्नात को दूर कर दें। वो आमिल साहब बहुत नेक हैं। मुझे यकीन है कि तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। तुम परेशान ना हो। अगर मुनासिब लगे तो चलो मेरे साथ, उनकी कोई फीस भी नहीं है। तो मुझे लेकर चलो अमीना। मुझे नहीं पता कि वो कहाँ रहते हैं और उनसे किस तरह बात करनी है। मैंने इल्तिजा की तो अमीना मेरे साथ चलने को तैयार हो गई। मैं और वो आमिल साहब के आस्थाने पर आ गए, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरे साथ क्या होने वाला था। मैंने आमिल को वही सब कुछ बताया जो अमीना को बताया था। आमिल साहब कोई मंत्र पढ़ने लगे, फिर मेरी तरफ देखकर कहने लगे, तुम पर एक जिनज़ादा आशिक हो गया है। उससे बचने का तरीका क्या है आमिल साहब? मैंने उनसे पूछा। उन्होंने अपनी संदूक से नीले रंग का धागा निकाला और उस पर पढ़ाई करने लगे। ये नीले रंग का धागा ही है तुम्हें इस जिनजादे से बचा सकता है। इसको कभी मत उतारना, वरना जब भी इसे उतारोगी वो जिनजादा तुम्हारे करीब आने की कोशिश करेगा। आमिल साहब ने बताया। मैंने वादा किया कि मैं ये नीला धागा नहीं उतारूंगी। उसे मैंने बाजू पर ऊंची जगह बांध लिया था ताकि किसी की नजर वहां न जा सके। आमिल साहब के आस्थाने से हम बाहर निकल आए थे। तुम्हारा बहुत शुक्रिया अमीना, तुमने मेरी बहुत मदद की है, मैंने अमीना से कहा और वो मुस्कुरा दी। मैं खुशी खुशी अपने घर आ गई कि चलो अच्छा है, अब मेरे ऊपर से बड़ी परेशानी टल गई थी। आज रात मुझे सुकून की नींद आने वाली थी। अब तक चूंकि वो निशानात नहीं गए थे, इसीलिए मैं दुपट्टा नहीं उतार रही थी। रात को अपने कमरे में आकर मैंने दुपट्टा उतार दिया था और फिर लाइट बुझाकर सोने के लिए लेट गई। उस रात मुझे वाकई बहुत अच्छी नींद आई थी और उस जिनजादे ने मुझे तंग भी नहीं किया था। एक हफ्ता यूं ही गुजर गया। मेरी गर्दन से और कमर से वो निशानात मुकम्मल तौर पर मिट गए थे, इसीलिए मैं अब दुपट्टा लिए बिना ही घर में आसानी से घूम लेती थी। मुझे लग रहा था कि अब सब ठीक रहेगा, लेकिन उस रात दोबारा से मेरे साथ वो सब होना शुरू हो गया।
मेरी रात को आंख खोली तो मेरी कमीज गायब थी। मैं बरहना थी और मेरे बराबर में वो जिनजादा सफीर के रूप में लेटा हुआ था। वो मुझे भयानक सी मुस्कुराहट के साथ देखने लगा और कहने लगा, तुम मेरे से आसानी से पीछा नहीं छुड़वा सकती। आगे आगे देखना मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगा। इतना कहकर वो मुझे डरा कर गायब हो गया। मेरे जिस्म पर सुर्ख निशानात पड़ गए थे। वो धागा मेरे बाजू में अब तक मौजूद था, लेकिन इसके बावजूद वो जिनजादा मेरे करीब आ गया था। मैंने लरसते हुए अपनी कमीज पहन ली। ये सब कुछ अब बहुत मुश्किल होता जा रहा था। मैंने अमीना से मैसेज पर बात की और उसे ये भी बताया कि मेरे साथ रात में क्या हुआ। मैंने उसे एक बार फिर अपने साथ आमिर साहब के पास चलने की फरियाद की। जवाब में उसका लंबा वॉइस मैसेज आया। वो कहने लगी, फरजीन मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती, क्योंकि उस दिन जब मैं तुम्हारे साथ गई थी तो उस जिनजादे ने मुझे मेरे घर आकर धमकी दी थी। अगर मैं तुम्हें कहीं लेकर गई तो वो मेरे साथ भी बहुत बुरा करेगा। ये बात मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताई थी ताकि तुम परेशान ना हो जाओ। तुम अकेली ही चली जाओ फरजीन, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। अमीना का वॉइस मैसेज सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं बेसाख्ता रोने लगी। मुश्किल में कोई किसी के काम नहीं आता, मुझे अकेले ही कुछ करना होगा। मैंने फैसला किया, मैं खुद ही आमिल साहब के आस्थाने पर जाऊंगी। मम्मा मैं अमीना के घर चली जाऊं? मैंने उससे पूछा। मुझे तुझसे बड़ी जरूरी बात करनी है फरजीन। मम्मा के अंदाज पर मैं चौंकी। मैंने उनसे कहा, जी करें। उन्होंने ये बात कहकर मुझ पर बम फोड़ा कि आज मेरे घर रिश्ते के लिए कुछ लोग आ रहे हैं और ये रिश्ता मेरी मम्मा के दोस्त ने अपनी फैमिली से बताया था। मम्मा मुझे शादी नहीं करनी अभी, मैं डरते हुए बोली। अगर मुझे परेशानियां लाहक न होती तो मैं खुश हो जाती, लेकिन उस जिनजादे से मुझे अभी पीछा छुड़वाना बाकी था। आज तो उनका आना पक्का है फरजीन। तेरे पापा भी अभी घर आते ही होंगे। अभी तो सिर्फ रिश्ते की बात होगी, शादी अभी थोड़ी कर रही हूँ। मम्मा ने कहा। मैं आज आमिर साहब के पास लाजमी जाना चाहती थी। मैंने मम्मा से 1 घंटे की इजाजत ली और फिर घर से चली गई। मम्मा ने कहा, घर वापस जल्दी आ जाना। मैं तेज तेज कदम उठाती चल रही थी। आमिर साहब के पास पहुंचकर मैंने उन्हें बताया कि धागे के बावजूद वो जिनजादा मेरे करीब आ चुका है। वो तो शुक्र था कि उसने मेरे साथ मजीद कोई गलत हरकत नहीं की थी। आमिर साहब के पास रश नहीं था। मैंने अपना चेहरा ढांपा हुआ था। अब उसका एक ही हल है, आमिर साहब ने कहा। क्या हल है? मैंने उनसे पूछा। वो कहने लगे, नहर के पास उन्हीं के दरख्तों में से मुझे किसी एक दरख्त से लकड़ी काट कर लानी है। वो उस पर अमल करके उसको जला देंगे। जैसे ही लकड़ियां जलेंगी उसी आग में वो जिनजादा भी झुलस जाएगा। क्या मैं ये काम कल कर लूं साहब? आज मेरा बहुत जरूरी काम है। मैंने उससे पूछा तो वो कहने लगे कि कल ये काम लाजमी कर लेना। वो लकड़ियां हर हाल में तुम्हें ही लेकर आना है। ठीक है। मैंने इकरार में सर हिलाया और फिर घर आ गई। घर आई तो पापा आ चुके थे। मम्मा खाना तैयार कर रही थी। वो नीला धागा अभी तक मेरे बाजू में था। थोड़ी ही देर में मेहमान आ चुके थे। मम्मा की दोस्त भी साथ थी। उनके खानदान का ही कोई लड़का था जिससे वो मेरी शादी करवाना चाह रही थी। मैं किचन में सबके लिए चाय बना रही थी। लड़का भी साथ ही आया था। जब मैंने सबको चाय पेश की और लड़के की तरफ निगाह उठाई तो मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। वो लड़का कोई और नहीं बल्कि सफीर ही था। ओह फरजीन, तुम? सफीर खुशगवार हैरत से बोला, जबकि मेरे 14 तबक रोशन हो गए। घर वाले पूछने लगे, क्या तुम फरजीन को पहले से जानते हो? ये सुनकर कहने लगा कि हमारी इत्तेफाकिया मुलाकात हुई थी, सो बस इसीलिए नाम जानता हूँ। मैं ज्यादा फरजीन के बारे में और कुछ नहीं जानता। मैं घबरा रही थी। दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ने लगी। मेरे मामा पापा को तो सफीर बहुत पसंद आया था। मैं परेशान हो चुकी थी। पता नहीं जो मेरे सामने बैठा था वो असल में सफीर था या सफीर के रूप में वो जिनजादा था। मैं दिल में दुआ कर रही थी कि ये सब जल्दी से यहाँ से चले जाए। शाम को जब सब गए तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मम्मा पापा तो अगली मुलाकात के लिए शादी की तारीख लेने का सोच रहे थे। वो दोनों ही इस रिश्ते पर दिलो जान से राजी थे, जबकि मैं नहीं थी। मेरा सर दर्द होने लगा था। मैंने मम्मा को कहा, मैं आराम करने जा रही हूँ, मेरे सर में दर्द है। अपने कमरे में आकर मैं लेट गई। मेरी आंखें आंसुओं से तर थी। मुझे हर हाल में अपने लिए कुछ करना था और उस जिनजादे से जान छुड़वानी थी। मैं ये तो जान गई थी कि उस जिनजादे की नीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। वो मेरी इज्जत से खेलना चाहता है, लेकिन मैंने तय कर लिया था कि उसे ऐसा हरगिज नहीं करने दूंगी। मैं ये सब सोच ही रही थी जब मम्मा कमरे में दाखिल हुई। वो चाय बना लाई थी। अब हम दोनों आमने सामने बैठकर चाय पी रहे थे। फरजीन, तेरे चेहरे पर ये उदासी क्यों है? मामा ने मुझसे पूछा। मैंने उन्हें बताया कि मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है। मामा, क्यों नहीं मंजूर बेटा? मुझे और तेरे पापा को तो सफीर बहुत ही अच्छा लगा। सबसे बढ़कर तो ये कि वो मेरी दोस्त के खानदान से है। तू बहुत खुश रहेगी। मामा ने मुझे समझाना चाहा। मैं उनके आगे मजीद जिद या बहस नहीं कर सकती थी।
میں نے ارادہ کیا پہلے کل مجھے عامل صاحب کے پاس جانا چاہیے تاکہ پتہ چل سکے کہ جنزادہ کون ہے۔ جو کل آیا وہ اصل میں سفیر تھا یا جنزادہ؟ مما، آج رات میں آپ کے کمرے میں سو جاؤں؟ میں نے ان سے اجازت لی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ جنزادہ آج رات بھی میرے جسم کے ساتھ کھیلے۔ میں مما کے ساتھ ان کے کمرے میں چلی گئی۔ دوسرے سنگل بیڈ پر میں لیٹ کر سو گئی۔ اس جنزادے نے مجھے تنگ نہیں کیا تھا۔ سونے سے پہلے مما نے مجھ پر آیت الکرسی پڑھ دی تھی۔ آج بھی پاپا نے مجھے فجر کی نماز کے لیے جگایا اور پھر خود نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے۔ مجھ پر سستی اور شیطان غالب آیا ہوا تھا، اس لیے میں نماز نہ پڑھ سکی۔ دوپہر کو کھانے کے بعد میں امینہ کے گھر جانے کا کہہ کر گھر سے نکل گئی تھی۔ میں عامل صاحب کے پاس گئی۔ ان کے پاس کلہاڑا تھا جو بہت وزنی تھا۔ اسے اٹھا کر میں نہر کے پاس موجود درختوں کے قریب آ گئی۔ درختوں میں نے ایسا درخت ڈھونڈا جس کی لکڑیاں میں آسانی سے کاٹ سکوں۔ بے شک یہ کام تھوڑا مشکل تھا، لیکن اس میں میری ہی بھلائی شامل تھی۔ میں کلہاڑے سے وہاں وار کرنے لگی تھی جب مجھے محسوس ہوا کہ وہاں کوئی آ رہا ہے۔ میں نے جلدی سے کلہاڑا چھپایا اور درخت کے پیچھے چھپ کر دیکھنے لگی کہ کون آ رہا ہے۔ میں نے دیکھا سامنے سے سفیر آ رہا تھا۔ میری جان میں جان آئی، لیکن میں نے سوچا جو میرے سامنے ہے کیا گارنٹی کہ اس میں وہ جنزادہ نہیں ہے۔ میرے دل نے کہا مجھے آیت الکرسی پڑھ لینی چاہیے تاکہ اس سے محفوظ رہ سکوں۔ میں نے آیت الکرسی پڑھ لی اور باہر نکل آئی۔ اب سفیر بھی مجھے دیکھ چکا تھا۔ تم یہاں کیا کرنے آئی ہو فرزین؟ اس کے لہجے اور انداز میں حیرت تھی۔ میں نے اسے جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ پاپا نے کچھ لکڑیاں لانے کو کہا تھا، بس وہی لینے آئی ہوں اس درخت سے۔ یہ سن کر وہ کہنے لگا ایسا مت کرو فرزین۔ کیوں نہ کروں؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا وہ جنزادہ تھا؟ وہ کہنے لگا کیونکہ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا کہ اس جگہ جنات رہتے ہیں۔ اگر تم یہاں کلہاڑ سے وار کرو گی یا کسی درخت کو نقصان پہنچاؤ گی تو جنات تمہیں بھی نقصان پہنچا دیں گے۔ اس کی بات سن کر میں تکلیف سے مسکرائی۔ جنزادے کی نقصان سے بچنے کے لیے ہی تو یہ لکڑیاں لے جانا چاہ رہی تھی، لیکن بار بار مجھے سفیر اس کام سے روک رہا تھا۔ میں نے کلہاڑا وہیں پر رکھ دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں نہیں کاٹتی۔ تم بتاؤ میرے سے واقعی شادی کرنا چاہتے ہو؟ میں نے موضوع بدلتے ہوئے پوچھا۔ اب ہم دونوں واک کر رہے تھے۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ جنزادہ نہیں ہے بلکہ انسان ہی ہے۔ سفیر کہنے لگا ہاں، میں تو تمہیں کل دیکھ کر حیران ہی رہ گیا تھا فرزین۔ میں تو اللہ کا بہت شکر ادا کر رہا ہوں کہ تم ہی میری بیوی بنو گی، کیونکہ تم مجھے بہت اچھی لگنے لگی تھی۔ لیکن اچانک سے تم نے یہاں آنا ہی چھوڑ دیا، اور تم عجیب عجیب باتیں بھی کر رہی تھی جیسے ہیرے کی انگوٹھی والی۔ اس کی بات سن کر میں نے اسے جھوٹ بول کر کہا کہ ہاں وہ تو میں مذاق کر رہی تھی سفیر، میں دیکھنا چاہتی تھی تمہارا کیا رد عمل ہوگا۔ میں نے بات بنائی۔ وہ اب تعصب سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ تم بھی نا فرزین، میں تمہاری باتوں کو سچ سمجھ بیٹھا تھا۔ اس نے کہا۔ میں کچھ بول نہ پائی۔ آج بھی میرا لکڑیاں درخت سے کاٹنا رہ گیا تھا۔ مجھے کلہاڑا وہیں چھوڑ کر جانا پڑا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ آج رات میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ آج بھی میں کل کی طرح مما سے کہا کہ میں آپ کے کمرے میں سونا چاہتی ہوں۔ ہم تینوں سو چکے تھے۔ رات کا 1 بج رہا تھا کہ اچانک ہی مجھے محسوس ہوا جیسے میرا جسم ہوا میں معلق ہے۔ میں اسے اپنا خواب سمجھ رہی تھی کہ اچانک میری آنکھ کھلی۔ مجھے لگا جیسے میں مما کے کمرے میں نہیں ہوں۔ کمرے میں نائٹ بلب چل رہا تھا جو اس بات کی نشاندہی کر رہا تھا کہ میں اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی ہوں۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنے کمرے میں کیسے آ گئی؟ میں تو مما کے کمرے میں سو رہی تھی۔ میں نے چونک کر سوچا۔ میرے کمرے کا دروازہ بھی بند تھا۔ میں ابھی دروازے کی طرف دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک کمرے کا نائٹ بلب خود بخود بند ہو گیا۔ کسی نے میرے لبوں پر سختی سے ہاتھ رکھا اور مجھے بیڈ پر دھکا دیا۔ میں تکیے پر جا گری۔ یقیناً میرے سامنے اس وقت وہ جنزادہ ہی تھا۔ اس نے میرے لبوں سے ہاتھ ہٹا لیا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ کیوں میرے پیچھے پڑ گئے ہو؟ مجھے چھوڑ دو خدارا۔ میں نے آج ہمت کرتے ہوئے اس سے پوچھا۔ اذیت سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ دھیمی آواز میں کہنے لگا، فرزین، میں ایک جنزادہ ہوں اور ایسی لڑکیوں پر نظر رکھتا ہوں جو اللہ کی اور اپنے گھر والوں کی نافرمانی کرتی ہیں۔ میں تو ایک عرصے سے تمہارا پیچھا کر رہا تھا کہ کب مجھے موقع ملے اور میں تم پر قابض ہو جاؤں۔ اگر تم 5 وقت کی نماز پڑھتی اور پردہ کرتی تو میں کبھی بھی تم پر عاشق نہیں ہو سکتا تھا۔ اب اس کو نافرمانی کی سزا سمجھ لو۔ اب میں تمہارے جسم پر عاشق ہو چکا ہوں اور جب چاہوں گا اسے استعمال کرتا رہوں گا۔ اس نے بھیانک آواز میں کہا اور میرے لبوں پر اپنے ہاتھ جما لیے۔ میں ایک جگہ سن سی ہو گئی۔ آہستہ آہستہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ میری عزت بھی میرے ہاتھوں سے چلی گئی۔ جب وہ جنزادہ چلا گیا تو میں زار و قطار رونے لگی۔ میرے ساتھ وہ ہو چکا تھا جس کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ کافی دن میں صدمے میں رہی۔ کچھ دن وہ جنزادہ نہیں آیا۔ میں نہر کے پاس چلی گئی اور وہ کلہاڑا ڈھونڈ کر انہیں عامل صاحب کے پاس آ گئی۔ وہ مجھ سے اتنی دیر بعد آنے کی وجہ پوچھ رہے تھے۔ میں نے ان کو سچ نہیں بتایا تھا، بس خاموشی سے میں وہاں سے نکل گئی۔
میں کافی صدمے میں تھی۔ آج رات بھی وہ جنزادہ رات میں میرے قریب آ گیا۔ میرے جسم پر جا بجا سرخ نشانات پڑ گئے تھے۔ میں چاہ کر بھی اس جنزادے کو روک نہیں پا رہی تھی۔ ایک رات میں نے پاپا سے پوچھا کہ پاپا، اگر مسلمان دین سے دور ہو جائے اور نمازیں بھی نہ پڑھے اور اللہ کی نافرمانی کرے تو کیا ہوتا ہے؟ یہ سن کر وہ کہنے لگے، بیٹا، اس پر جنات اور شیاطین قابض ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں اور اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں تو شیطان ان کے قریب نہیں آتا۔ پاپا کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی۔ غلطی میری ہی تھی۔ میں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی۔ میں نمازیں نہیں پڑھتی تھی، قرآن نہیں پڑھتی تھی، پردہ نہیں کرتی تھی۔ پاپا، کیا اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں گے؟ میں نے ان سے پوچھا تو وہ کہنے لگے، بیٹا، جو سچی توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کر دیتے ہیں، چاہے وہ انسان کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو۔ پاپا کی باتیں سن کر میں نے سوچ لیا تھا کہ اب سے ساری نمازیں پڑھوں گی اور روزانہ قرآن پڑھوں گی، پردہ بھی کروں گی۔ ان سب باتوں میں نے پورا عمل کیا۔ پہلے تو وہ جنزادہ میرے قریب آنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن پھر مجھے دین کی طرف آتا دیکھ کر وہ مجھ سے دور بھاگنے لگا تھا۔ مجھے ایک دن کہنے لگا، فرزین، تم یہ سب اچھا نہیں کر رہی ہو، لیکن میں جانتا ہوں تم زیادہ عرصہ دین پر قائم نہیں رہ سکو گی۔ تم جب نمازیں پڑھنا چھوڑو گی اور دین سے دور ہو جاؤ گی تو میں دوبارہ تمہارے جسم پر حاوی ہو جاؤں گا۔ وہ مجھے دھمکی دیتے ہوئے بولا، لیکن اس بار میں نے سچے دل سے توبہ کی تھی۔ میں کسی صورت اللہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ گھر والے میری شادی کی باتیں کر رہے تھے۔ میرے دل میں آیا مجھے سفیر سے بات کرنی چاہیے۔ میں اس کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کر سکتی تھی۔ میرے پاس اس کا نمبر آ گیا تھا۔ میں نے اسے میسج کیا کہ کل مجھے نہر کے پاس اسی جگہ پر ملنا۔ میں جانتی تھی اس کے بعد سفیر شاید مجھ سے شادی بھی نہیں کرے گا، لیکن سچ میں اس سے نہیں چھپا سکتی تھی۔ مقررہ وقت پر وہ وہاں پر پہنچ گیا۔ اس کے بعد میں نے اسے بتا دیا کہ کس طرح میرا اس جنزادے سے سامنا ہوا اور 3 دفعہ وہ میرے قریب آ چکا تھا اور کتنی گھٹیا حرکت میرے ساتھ کر چکا تھا۔ سفیر کے چہرے پر حیرت بھی تھی، پریشانی بھی اور اداسی بھی تھی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کیے۔ سفیر، شاید اب ہم دوبارہ کبھی نہ ملیں، میں نے اس سے کہا تو وہ حیرت سے پوچھنے لگا، کیوں فرزین؟ کیونکہ اب تم مجھ سے شادی نہیں کرو گے۔ ظاہر ہے 3 دفعہ جس لڑکی کی عزت لوٹی گئی، کون مرد اس سے شادی کر سکتا ہے؟ میں روتے ہوئے بولی۔ اس نے اچانک میرا ہاتھ تھام لیا۔ وہ کہنے لگا، میں تم سے شادی کروں گا فرزین، میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ میں دنگ رہ گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ یہ سب کہہ رہا تھا۔ اس نے گہری سانس خارج کی اور وہ کہنے لگا، بے شک تمہارے ساتھ یہ سب ہوا ہے، لیکن قصور تمہارا بھی نہیں ہے۔ میں نے بھی اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کی کبھی نافرمانی نہیں کروں گا۔ سو اگر میں نے اس کی مخلوق کا دل توڑ دیا اور اسے اکیلا چھوڑ کر اذیت دی تو وہ مجھ سے ناراض ہوگا۔ میں تم سے سچی محبت کرتا ہوں، اسی لیے میں تمہیں سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ سفیر کی بات سن کر میں بے یقین تھی۔ یقین مجھے تب آیا جب وہ واقعی مجھ سے شادی کر چکا تھا۔ اس وقت میں اور سفیر کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ اپنا لہنگا تبدیل کر کے میں نے اور سفیر نے نماز ادا کی۔ میں نے اللہ سے دل لگا لیا تھا، اس لیے میں نماز کسی صورت نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ نماز پڑھ کر میں نے اللہ سے دعا کی اور مسکرا کر سفیر کو دیکھا اور اس کے شانے پر سر رکھ لیا۔ مجھ پر سے ساری مصیبتیں میری غلطیوں کی وجہ سے آئی تھیں۔ اگر میں وقت پر نماز پڑھ لیتی تو وہ جنزادہ میرے قریب ہی نہ آتا، لیکن سب سے اچھی بات تو یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسی گناہگار بندی کو بھی معاف کر دیا تھا اور بہترین سے نوازا تھا۔